अब्बू के जाने के बाद मेरी अम्मी घर चलाने के लिए लोगों की चारपाइयाँ बुना करती थी। अम्मी एक चारपाई बनाने के 10,000 लेती थी और लोग खुशी खुशी इन्हें 10,000 रुपये दे देते थे। और ये बात मेरे लिए बड़ी हैरानकुन थी। लोग 10,000 रुपये में चारपाई क्यों बनवाते थे, जबकि इतने पैसे में तो नई चारपाई आ सकती थी। मगर मेरी इस उलझन का कोई जवाब ना मिल सका। अम्मा मेरी ख्वाहिशात और घर अखराजात चलाने के लिए रात काम करती थी, लेकिन एक अजीब बात ये थी कि जिस आदमी ने चारपाई बनवानी होती थी वो रात को आता और सुबह बनी हुई चारपाई लेकर चला जाता। वो आदमी सारी रात हमारे घर रुकता था और अम्मी ने मुझे कमरे से बाहर आने से सख्ती से मना किया हुआ था। लेकिन एक रात मैं अपने तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर बाहर निकल आई। मैंने देखना चाहती थी कि हमारे घर में होता क्या है, लेकिन मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई जब मैंने देखा कि अम्मी चारपाई बनाने के साथ साथ इस आदमी को, मेरा नाम सना है, मेरे अब्बू फौत हो चुके थे, मेरी अम्मी ही घर को चलाती थी। अम्मी लोगों की चारपाइयाँ बुना कर देती थी और इसके सहारे ही हमारा घर चलता था। मेरी अम्मी इस मामले में हाथ बहुत तेज़ चलता था और मोहल्ले में भी जाकर काम किया करती थी। लेकिन कभी कभी ऐसा होता कि जो बहुत ज़्यादा अजीब होता वो ये कि एक इंसान अपनी चारपाई का फ्रेम लेकर आता था और अम्मी से कहता कि चारपाई बनवानी है, तो अम्मा कहती कि मैं सारी रात काम करूँगी और तुम भी यहीं पर बैठोगे ताकि तुम सुबह अपनी चारपाई वापस लेकर जा सको। और एक कमरे में बैठकर काम किया करती थी और सारी रात जागती थी, क्योंकि ये काम इतना आसान नहीं होता। इसके बाद सुबह वो इंसान अपनी चारपाई लेकर वहाँ से चला जाता था। मेरी अम्मी की एक और बहुत ही अजीब आदत थी कि सारी ज़िंदगी उन्होंने काले रंग के कपड़े ही पहने थे। उन्होंने हमेशा से काला रंग ही पहना था। जब इस बारे में इस अम्मी से एक सवाल किया तो उसको हमेशा काले रंग के कपड़े पहनने चाहिए ताकि इसका नज़र ना लग जाए, क्योंकि काले रंग पर नज़र नहीं लगती। तब से अम्मी काले कपड़े पहनती थी। अब तो मेरी अम्मी बूढ़ी हो गई थी, अब इनको किसकी नज़र लगनी थी। ये अलग बात है कि अभी भी वो खूबसूरत नज़र आती थी, क्योंकि वो दुबली पतली थी और इनकी शादी कम उम्र में हुई थी। लेकिन मैं अम्मी को कह रही थी कि आपका अपना दिल तंग नहीं होता काले कपड़े पहन पहन कर। वो कहती कपड़ा तो जिस्म को छुपाने के लिए होता है, हमने कौन सा कोई फैशन तो नहीं करना होता, जो मिल जाता है पहन लेते हैं। लेकिन ये बात बहुत अजीब सी थी। कुछ लोग तो अम्मी को इस तरह भी बुलाते थे, वही जो काले कपड़े पहनती है इसके घर जा रहे हैं। और सबसे अजीब बात तो ये थी कि जब कोई शख्स सारी रात चारपाई बनवाने के लिए आता तो अम्मी मुझे कमरे से बाहर निकाल देती और मुझे इस कमरे में कदम नहीं रखने देती थी। इस कमरे में सिर्फ एक अलमारी थी, बाकी वहाँ पर कुछ भी नहीं था। अम्मा के बैठने के लिए एक स्टूल था और बैठने के लिए और सामान बुनने का था। मैं इनको कहती थी कि आपके लिए चाय बना देती हूँ, लेकिन वो मुझे कमरे में पाँव तक रखने नहीं देती थी। बल्कि एक दिन तो उन्होंने मुझे डांट ही दिया। उन्होंने कहा तेरा क्या काम है यहाँ पर, जो बार बार बहाने कर रही हो, यहाँ आने से निकल जाओ, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। यहाँ तक कि उन्होंने मुझे धक्का भी दे दिया। मैं हैरान रह गई, मेरी अम्मी की आंखें बिल्कुल लाल हो चुकी थी। मैं इनको कहती थी कि ये दिन में करने का काम है, नहीं तो आपकी नज़र कमज़ोर हो जाएगी और आप रात को बैठकर ये काम करती हैं। आपको नहीं लगता ये सब कुछ काफ़ी अजीब है? आप रात में ये काम करेंगी तो नज़र ख़राब हो जाएगी, फिर आप काम भी नहीं कर पाएंगी। आप इनको कहा करें कि ये दिन में काम कर लिया करें। लेकिन मेरी अम्मा मुझे कहती कि तू कौन है इस मामले में बोलने वाली, पेट में रोटी जा रही है ना इस काम की वजह से, इसीलिए चुप करके बैठ जा। मेरे पेट में वाकई रोटी जा रही थी और इस घर में रोज़ गोश्त बनता था, क्योंकि एक और बात बहुत ही ज़्यादा अजीब थी। वो ये कि कोई रात के लिए चारपाई का काम करवाने आता तो मेरी अम्मी इससे 10,000 रुपये मांगा करती थी, जबकि 4300 में नई चारपाई आ जाती थी। मुझे समझ नहीं आता था कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। एक दिन मैंने सोचा चलो आज एक दफ़ा ज़रा देखूं तो सही कि ऐसा भी क्या ख़ास है। और अम्मा की बनाई हुई चारपाई के अंदर जो देने वाला 10,000 खुशी खुशी दे देता है, अम्मा भी मांग लेती है। वो शख्स चारपाई रख के रक्षा लेने गया था, क्योंकि रक्षा चारपाई इसने रक्षे पर ही ले जानी थी। मैंने चारपाई को अच्छी तरह से देखा तो चारपाई तो आम चारपाई जैसी लग रही थी।
इसी तरह से कुछ भी ख़ास नहीं था इसमें। वैसे ही मेरी अम्मी बहुत नफीस काम करती थी, लेकिन इसके अलावा तो कोई सरखाब के पर नहीं लगे थे। पर फिर इसने 10,000 किस बात के दिए थे, बल्कि कुछ लोग तो खुश होकर 1,000 2,000 ज़्यादा भी दे दिया करते थे। आपने बहुत मेहनत की और मेरे ख्याल में ये बात बिल्कुल भी मेरे गले से नीचे नहीं उतरती। अम्मी कहती किसी को इस बारे में पता ना चले। मोहल्ले समझते थे कि वही चारपाई 500 या 400 रुपये में लेती है, जबकि रूटीन में सबके होती हैं। अगर कोई सामान भी अपने पास से लेता है तो अम्मी 500 रुपया लेती थी, और अगर सामान अपने पास से लगाती तो फिर 800 या 1,000 रुपया लेती थी। लेकिन सिर्फ एक चारपाई बनाने के भला कौन 10,000 रुपया देता है। मुझे ये बात बिल्कुल भी समझ नहीं आती थी। एक दिन मैंने ऐसा कुछ देखा कि मैं हैरान रह गई। आधी रात का वक़्त था, आज कोई भी ग्राहक नहीं था, लेकिन अम्मी जाग रही थी और इसी कमरे में बैठी रो रही थी। मैं हैरान हुई कि रो क्यों रही है। मैं आगे बढ़ने लगी इनको चुप करवाने के लिए, लेकिन इनकी बातें सुनकर वहीं रुक गई। वो कह रही थी कि मैं बहुत ज़्यादा बुरी हूँ, मैं एक बुरी इंसान हूँ, लेकिन मेरियाँ बुराइयाँ मेरी बेटी को ना दिखाना, इसकी ज़िंदगी बर्बाद ना करना, इसके आगे मेरे किए हुए कर्म ना आ जाए। मैं हैरान थी कि वो इस तरह क्यों कह रही थी, लेकिन ना जाने अम्मी को किस बात का अफसोस था। शायद इस बात का कि उन्होंने सारी ज़िंदगी बाबा से ढंग से बात नहीं की थी। उन्होंने सारी ज़िंदगी बाबा के साथ झगड़ा किया था, क्योंकि बाबा इस काम के ख़िलाफ़ थे, क्योंकि मेरे बाबा इस काम के ख़िलाफ़ थे। मेरे अब्बा रेलवे में काम करते थे, इनकी अच्छी भली तनख्वाह थी। जब अम्मी इनकी ज़िंदगी में ये सब काम करने की बातें करती थी तो अब मना करते थे और कहते थे कि ख़बरदार, जो तूने ये काम किया नहीं तो तेरी टांगें तोड़ दूँगा। ये काम करने की तुझे क्या ज़रूरत थी। मुझे तो बाबा की भी समझ नहीं आती थी कि इस काम में मसला क्या था। ये काम तो अम्मी ने घर बैठकर ही करना था, कोई घर से बाहर तो जाना नहीं था। लेकिन मुझे इस वक्त इनकी बातों की ठीक से कोई भी समझ नहीं आती थी। मैं बहुत ही छोटी थी। वो लोग हमेशा ऐसे ही किसी बात पर झगड़ते रहते थे। और एक दिन कुछ वाकई ऐसा हो गया जो हैरानकुन था। मैंने अम्मी से इस बारे में पूछना था, लेकिन अम्मी ने मुझे कोई जवाब ना दिया। एक शख्स 2 हफ्ते पहले एक चारपाई बनवा के ले गया था। इसकी शक्ल मुझे अच्छी तरह याद थी, क्योंकि इसने कहा था कि मुझे पानी का गिलास दे दो बेटी। बोला सा इंसान था, और 2 हफ्ते बाद वापस आया तो किसके हाथ में मिठाई का डब्बा था। इसने कहा ठीक है, मैं साइड पर बैठकर इनका इंतज़ार कर लेता हूँ। मैं अभी गली में निकल गई, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि वो घर में बैठा है और मैं भी इस घर में रहूँ। अम्मी रास्ते में ही मिल गई तो अम्मी ने कहा यहाँ पर क्या कर रही हो। मैंने कहा कि हफ्ते वाले दिन जो पहले ग्राहक आया था वो मठियाई लेकर आया है। मेरी अम्मी भी खामोश हो गई। मैंने अम्मी को कहा वो मठियाई लेकर क्यों आया है, ऐसी भी क्या बात हुई है, भला कोई चारपाई बनवाई बनाकर मठियाई देने आता है क्या। तो घर में बैठा था। अम्मी ने मुझे कहा तू जा साथ वाले के घर से 2 चम्मच गरम मसाला लेके आओ। मैंने कहा घर में गरम मसाला पड़ा है। तो अम्मी ने कहा वो ख़राब हो गया है, इसमें खुशबू नहीं है, तो इसे लेकर आ, इसके पास बहुत अच्छा है, जिसमें इससे खुशबू आती है। मैं समझ गई कि वो मुझे घर में जाने नहीं देना चाहती थी, मुझे घर से निकाल रही थी। इन्होंने मुझे साथ वाले घर में भेज दिया। मैं भी जल्दी जल्दी गरम मसाला लेकर जब घर आई तो वो बंदा जाते जाते भी मेरी अम्मी का शुक्रिया अदा कर रहा था और वो वहाँ से जा रहा था। अम्मी ने मुझे कहा ये मिठाई खा। मैंने कहा क्यों लेकर गया आया है मिठाई। तो अम्मी ने कहा ऐसी कोई बात नहीं। इस दिन बातों बातों में बता रहा था कि इसके बेटे की शादी नहीं हो रही, अब इसके बेटे की शादी तय हो गई है, इसीलिए वो मुझे मिठाई देने आया है। मुझे बहन कह रहा था। मैं बड़ी हैरान हुई। इस तरह तो ये किसी से सब्ज़ी भी लेता होगा, किसी से गोश्त भी लेता होगा, किसी से किराने का सामान भी लेता होगा, तो क्या इन सब के पास भी मिठाई लेकर जाएगा। ऐसे इंसान किसी से कोई काम करवाता है तो इसे थोड़ा याद रहता है, इसे तो भूल जाता है। फिर ये क्या बात हुई। मुझे अब अम्मी की सारी बातें ही अजीब लग रही थी। अब मैं छोटी बच्ची नहीं रही थी, मैं इनकी बातों में आ जाती। मेरे दिमाग में सवाल आते थे, हर बात का मुझे जवाब चाहिए ही होता था। अम्मी और मैं अकेले रहते थे, इसीलिए लोग भी हमारे बारे में बातें करते थे कि चारपाइयाँ बनाने वाली है, चारपाइयाँ बुनती है। इनकी माँ फिर भी
ان کے گھر میں ہر چیز موجود ہے، فریج، اوون، مشین، پنکھے۔ میرا جہیز بھی تو تیار کھڑا تھا، بالکل مکمل تھا۔ امی نے سب کچھ ہی بنایا تھا۔ بابا تو گئے ہوئے 7 سال ہو گئے تھے اور ان کے زمانے میں گھر چلتا، پر ہم کچھ نہیں بنا پاتے تھے۔ ابھی جو اس گھر میں ہوا تھا وہ کوئی عام بات نہیں تھی۔ ایک شخص اس لیے مٹھائی دینے آیا تھا کہ کیونکہ اس نے ہم سے ایک چارپائی کا کام کروایا تھا۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ گھر کی صورتحال سے بہت زیادہ پریشان تھی میں۔ ایسا لگتا تھا مجھے کسی بھی بات کا جواب نہیں ملے گا۔ میں پریشان ہو کر اپنی خالہ کے گھر چلی گئی، جب ان سے میری امی بالکل بات نہیں کی کرتی تھی، جبکہ وہی ہماری اکلوتی رشتہ دار تھی اور بہت اچھی انسان تھی۔ راستے میں کبھی مل جاتی تو مجھے بہت پیار کرتی تھی۔ چلی گئی تو وہ بہت خوش ہوئی۔ ان کو پتا تھا میں چھپ کر ہی آئی ہوں، کیونکہ امی تو ان سے جینا مرنا ختم کر چکی تھی۔ میں نے آپ کی باہوں میں آ کر بہت سکون ملتا ہے، وہ مجھے گلے لگاتی تھی تو مجھے بہت اچھا لگتا تھا۔ ان کا ایک بیٹا جو مجھے بہت پسند کرتا تھا، لیکن وہ بھی اچھی طرح جانتا تھا کہ میری خالہ اس رشتے کے لیے کبھی نہیں مانے گی اور میں اس کے لیے گھر سے بھاگنے والی نہیں، اسی لیے وہ چپ چاپ پھرتا رہتا تھا۔ میں نے خالہ سے کہا آج کل کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کی شادی کرنا چاہتی ہوں، لیکن یہ انکار کر رہا ہے۔ انکار کی وجہ تو تمہیں پتہ ہے۔ میں نے کہا اس سے کہیں کسی سے شادی کر لے، کیونکہ میری امی تو کبھی نہیں مانے گی اور میرے دل میں بھی ایسی کوئی خواہش نہیں ہے۔ اگر میں نے اپنی امی سے یہ بات کی تو وہ مجھے بھی گھر سے نکال دے گی۔ میری خالہ اچھی طرح جانتی تھی۔ وہ کہنے لگی ہاں تمہاری ماں ضدی ہے، اور سچ کہوں تو میں بھی یہ نہیں چاہتی، اسی لیے نہیں کیونکہ مجھے تو اچھی نہیں لگتی، بلکہ اس لیے کیونکہ وہ تمہاری ماں ہے۔ میں نے کہا آپ دونوں بہنوں کے بیچ نفرت کی وجہ کیا ہے؟ کم سے کم مجھے یہ تو بتا دیں۔ انہوں نے کہا اگر تم کو بتا دیا تو پھر تمہیں بھی اپنی ماں سے نفرت ہو جائے گی۔ دل میں سوال اتنے بڑھ گئے تھے کہ اب صرف جواب کی ضرورت تھی، لیکن کوئی بھی جواب دینے کو تیار نہیں تھا۔ خالہ سے پوچھنے کی بہت کوشش کی، لیکن انہوں نے کچھ بھی نہ بتایا۔ راستے میں آ رہی تھی تو اپنے ہی بارے میں باتیں سننے کو ملی۔ لوگ کہتے کہ 4 پہیہ بناتے ہیں یہ لوگ، 30 روپے دن کا کماتے ہیں، ان کے گھر میں اتنی ساری چیزیں کیسے ہیں؟ اب تو میرے کانوں تک یہ باتیں بھی پہنچنے لگی تھی۔ شاید ہمارے بارے میں الٹی سیدھی باتیں ہو رہی تھی، لوگ ہمارے بد کردار سمجھ رہے تھے، جو کہ اچھی بات نہیں تھی۔ میں نے امی سے یہ بات کی اور کہا آپ ایسا کیا کرتی ہیں کہ لوگ آپ کو 10,000 روپے دینے کو تیار ہو جاتے ہیں صرف ایک چارپائی کے پیچھے، جبکہ وہ 10,000 میں 3 چارپائیاں خرید سکتے ہیں؟ آپ مجھے بتا کیوں نہیں دیتی؟ کیوں میرے دماغ میں بہت زیادہ خرابی ہو رہی ہے، اپنے بارے میں بری بات تک نہیں سن سکتی۔ میں آج تک کسی کی طرف دیکھا بھی نہیں۔ وہ احمد مجھے بہت محبت کرتا ہے، لیکن میں نے اس کو بھی کبھی نہیں دیکھا۔ میری امی نے کہا کہ اس کا نام لینے کی ضرورت نہیں، وہ تو جلتی ہے مجھ سے، میرے حسن سے جلتی تھی، میری قسمت سے، اور اس کی نظر لگ گئی ہے مجھے تو۔ تیرا باپ اس دنیا سے چلا گیا، عورت کہاں سے آئی ہے پوچھ گچھ کرنے والی؟ ابھی زمین سے پوری اگی نہیں، روز اچھے کھانے کھاتی ہے، اور میں نے اچھے سے اچھا رشتہ آ جائے گا تیرا، اور تیری شادی میں نے اس محلے میں ویسے بھی نہیں کرنی۔ اس محلے میں کون سے اچھے لوگ رہتے ہیں؟ سارے ہی سارے ان پڑھ اور جاہل۔ چپ کر کے بیٹھ جا، زیادہ باتیں بنانے کی ضرورت نہیں، جتنا تجھے کہا ہے نا اتنا ہی کر۔ اچھا کھا رہی ہے، اچھا پی رہی ہے، اچھا پہن رہی ہے، بس اسی میں خوش رہ۔ کل کو تجھے کوئی اچھی شکل والا شوہر بھی تلاش کر کے دے دوں گی، چلی جانا اس کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کے لیے، پھر بے شک اپنی ماں سے کوئی رابطہ نہ رکھنا۔ پتہ ہے مجھے گئی ہوگی نا میری بہن کے گھر، وہی تیرے کان بھرتی ہے، وہاں سے جب بھی تو آتی ہے مجھے تیری باتوں سے ہی پتہ چل جاتا ہے۔ میں بھی خاموش ہو گئی۔ میں واقعی گئی تھی اور میں جھوٹ نہیں بولنا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے بات کیوں نہیں کرتی؟ مجھے تو بتا دے، اب اس میں ایسی کون سی بات ہے چھپانے والی؟ امی نے کہا بس میرے ساتھ دشمنی ہے اس کی، وہ میرا رشتہ خراب کیا کرتی تھی کیونکہ خود اس سے شادی کرنا چاہتی تھی،
پر مجھے خالہ بالکل بھی اچھی نہیں لگتی تھی، کیونکہ ان کی شادی تو ایک بوڑھے انسان سے ہوئی تھی جو شادی کے 10 سال بعد اس دنیا سے بیمار ہو کر چلا گیا تھا۔ لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے دوسری شادی نہیں کی تھی۔ اگر ان کو شادی کرنے کا اتنا ہی شوق ہوتا تو اس ٹائم شادی کر لیتی۔ ان کا تو صرف ایک ہی بیٹا تھا، لیکن اس کے لیے بھی انہوں نے ساری زندگی ایسے ہی گزار دی۔ وہ پڑھی لکھی تھی، اسے اسکول میں پڑھاتی تھی، وہیں سے اپنے بیٹے کا پیٹ پالا اور اپنا گھر بھی بنا لیا۔ بچے، ان کے گھر کا ماحول اور خود بھی بہت اچھی لگتی تھی۔ دل میں احمد سے شادی کرنا چاہتی تھی، کیونکہ اس میں کوئی برائی نہیں تھی۔ وہ میرا اپنا کزن تھا، مجھ سے محبت کرتا تھا۔ کبھی کبھی یہ بات انسان کو زیادہ اچھی لگنے لگتی ہے کہ کوئی اس سے محبت کرتا ہے، بجائے اس کے وہ کسی سے محبت کرتا ہے، کیونکہ محبت سے زیادہ محبت کروانے کا احساس زیادہ خوبصورت ہوتا ہے۔ لیکن میں جانتی تھی کہ میری امی نہیں مانیں گی، اور اپنی محبت اور ماں میں سے میں نے ماں کو ہی چنا تھا، اسی لیے میں خاموش تھی۔ لیکن میری ماں کی باتیں اور حرکتیں اب میری سمجھ سے باہر تھی، اسی لیے میں نے سوچ لیا کہ مجھے اپنی ماں پر نظر رکھنی ہے۔ ایک ہفتے سے کوئی گاہک نہیں آیا تھا، لیکن بآخر آ ہی گیا، اور میں نے سوچ لیا کہ میں آج رات امی پر نظر رکھوں گی، کمرے میں جا کر دیکھوں گی کیا ہو رہا ہے۔ میں نے کمرے کی کھڑکی میں سوراخ بھی کر دیا تھا، اتنا بڑا کیا تھا کہ مجھے کمرے کا سارا ماحول نظر آتا، لیکن میں کسی کو نظر نہیں آتی تھی۔ مجھے جاسوسی کرنی تھی، اچھا نہیں لگ رہا تھا یہ سب کچھ کرنا، لیکن امی نے اور کوئی رستہ بھی تو نہیں چھوڑا تھا، تو پھر کیا کرتی میں؟ ہر باپ کی طرح امی نے مجھے پہلے ہی کہہ دیا کہ اس کمرے سے دور رہنا، اور میں ان کے کہے بغیر دور ہی بیٹھی تھی۔ لیکن دراصل میں نے وہ جگہ سنبھال لی تھی، سب کچھ میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ وہ آدمی سامنے بیٹھا تھا۔ امی نے چارپائی بنانے کا سامان نکالا اور ایک طرف ایک چھوٹے سے تسلے میں آگ لگا دی۔ میں حیران ہوئی کہ امی نے آگ سے کیا کرنا ہے، اور کمرے کی لائٹ بند تھی۔ ایسا تو نہیں لگتا تھا کہ یہاں چارپائی بنانے کی تیاری ہو رہی تھی۔ امی نے آگ کیوں جلائی تھی اور لائٹ کیوں بند کی تھی؟ اس کے بعد انہوں نے چارپائی باہر بنانے کا سامان نکالا اور چارپائی بنانا شروع کر دی۔ میں حیران ہو رہی تھی کہ یہ چارپائی بنانے کا کون سا طریقہ ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد انہوں نے اس آدمی کی طرف دیکھا، اور اس نے ایک شلوار میری امی کی طرف بڑھائی، جو امی نے اس آگ میں ڈال دی، اور پھر اس کی راکھ کو ایک چھوٹے سے باریک کپڑے میں لپیٹ لیا، اس چارپائی کے ساتھ ہی بون دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے کوئی اور چیز دی، اس کو بھی امی نے جلایا اور چارپائی کے ساتھ بننے لگی۔ پھر امی نے کچھ کاغذوں پر چھوٹی چھوٹی تحریریں لکھی، جو بظاہر مجھے نظر نہیں آتی تھی، اور وہ بھی چارپائی کے ساتھ سی دی۔ اس کا کیا مطلب تھا میں سمجھ گئی تھی، اور میں بہت زیادہ حیران تھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ پھر اس آدمی نے کہا کہ وہ مر تو جائے گی نا۔ میری ماں نے کہا اس چارپائی پر بستر ڈال کے اس کو سلا دینا، 2 مہینے سوئے گی، اس کے بعد بیمار ہو جائے گی اور پھر آہستہ آہستہ مر جائے گی۔ وہ شخص وہاں کی خوش ہو گیا، اور امی چارپائی کا باقی کام کرنے لگی۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں حیران رہ گئی کہ میری ماں غلط ہے تو کرتی ہے، کسی کو مارنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی تھی، لوگ بھی اسی لیے پیسہ دے کر جاتے تھے۔ میں نے یہ بات جان کر اپنی خالہ کو بتا دی تو انہوں نے کہا مجھے تو پہلے سے ہی پتہ ہے، کیونکہ تمہارے بابا کا رشتہ میرے لیے آیا تھا، لیکن تمہاری ماں کا اس پر دل آ گیا، اس نے جادو کر کے تمہارے بابا کو اپنی طرف مائل کر لیا، اور مجھ پر بھی جادو کر دیا، جس کی وجہ سے میرا کوئی رشتہ نہیں آتا تھا، اور پھر میرے ماں باپ نے مجبوراً ایک بوڑھے انسان کے ساتھ میرا رشتہ کر دیا۔ اس کا مطلب ہے میری ماں نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، میری خالہ سچ بول رہی تھی، میری امی بری تھی۔ مجھے اپنی امی سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں نے اپنی خالہ کو کہا کہ اب میں کیا کروں؟ میں اس گھر میں واپس نہیں جانا چاہتی، اس گھر میں برے کام ہوتے ہیں، کسی دن مجھے بھی بد دعا لگ جائے گی۔ میری خالہ نے کہا اگر تمہارا یہ فیصلہ ہے تو پھر میرے پاس ایک ترکیب ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی میرے ساتھ کروا دی۔ میں نے کہا اگر امی انتقام پر اتر آئی اور آپ پر بھی تعویذ کر دیے تو؟ میری خالہ نے کہا ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے مجھ پر تعویذ کیے تھے، اس لیے ہمارے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس بندے کا لکھا ہوا تعویذ تمہارے گلے میں بھی ڈال دوں گی،
सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने अपनी कज़न से निकाह कर लिया और जब निकाह हो गया ये बात अपनी माँ को बताई और ये भी बताया कि मुझे सब कुछ पता चल गया है और अब मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती। मेरी माँ हैरान रह गई थी। मुझे लगा वो गुस्सा करेगी, इंतकाम पर उतरेगी, लेकिन वो खामोश हो गई थी। अम्मी ने कहा, तेरी ज़िंदगी थी, तूने अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया, मैं कुछ नहीं कह सकती। अब यहाँ से चली जाओ, मैंने तुम्हारे लिए जहेज़ बनाया था वो ले जाओ, अल्लाह तुझे तेरी ज़िंदगी में खुश रखे। बाकी रही बात मेरी, तो मैं अपनी ज़िंदगी के साथ जो भी करूँगी, तेरा मामला नहीं है। मुझे बहुत अफसोस हुआ, लेकिन मैंने अपना घर और माँ दोनों को हमेशा के लिए छोड़ दिया। मैं इस घर में कभी वापस नहीं जाना चाहती थी और ना ही मेरी माँ ने कभी मुझसे राब्ता बहाल करने की कोशिश की थी। मेरी शादी को 1 साल गुजर गया है। मेरा शौहर और हालात दोनों मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं। इन दोनों ने कभी अम्मी के हवाले से मुझे कोई गलत बात नहीं की थी, जबकि जहाँ तक हो सके मेरा दिल बहलाते थे ताकि मुझे माँ याद ना आए। वो जैसी भी थी, लेकिन थी तो मेरी माँ ना। मैं इनसे बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन मुझे बहुत अफसोस होता था जब मैं इनके बारे में सोचती थी कि शादी के 2 साल बाद मैं इनके नवासे को लेकर इनके पास गई थी और इनको गोद में बैठाया और डाल दिया। इनकी मिन्नत समाज की कि ये वो काम छोड़ दे, मगर उन्होंने आंखों में आंसू भर के मेरा बेटा मुझे वापस कर दिया और अपने घर जाने का कहा और कहा कभी वापस ना आना। मैं जब दरवाजे को पार करने लगी तो अम्मी आसगी से बोली, अब मैं बहुत आगे आ चुकी हूँ, चाह के भी वापस नहीं